जी, ड्रामा कफ़ील जैसा कि आप जानते हैं कि लास्ट वीक ये एयर वाई पे न्यू ड्रामा आया कफ़ील और जिसकी तहरीर उमैर अहमद जी, उमैर अहमद वही प्ले राइटर हैं जिन्होंने ज़िंदगी गुलज़ार है लिखा और यही सनम सईदी उस ड्रामे की मेन कैरेक्टर थी। और फिर ड्रामा अलिफ मैं मेरा ख़्याल है जो लोग ड्रामा देखना पसंद करते हैं, जो ड्रामे को समझते हैं एंटरटेनमेंट को और उस ड्रामे के अंदर है क्या, वो लोग ये समझ सकते हैं कि ये ड्रामा कितना बॉम्बास्टिक था। ये दोनों ड्रामे बहुत ही कोई हाई लेवल के थे और सनम सईद मेरी ज़ाती तौर पे बहुत फ़ेवरेट फ़नकार हैं क्योंकि जो ड्रामा होने जा रहा है आगे, जो कुछ उसमें होगा, जो कुछ दिखाएँगे, सनम सईद के अलावा मैं नहीं समझ सकती कि कोई इतनी अच्छी अदाकारी कर सकती है। इस ड्रामे में 4 पहलू ऐसे हैं जिसने मुझे बहुत दुखी किया, बहुत ज़्यादा। मतलब आप फ़ील नहीं कर सकते कि मैंने इसको कितने दर्द से महसूस किया। मुझे लगता है किसी ने किसी से मोहब्बत की हो या कोई किसी से कहीं बिछड़ गया हो, उसको ये ड्रामा ज़रूर देखना चाहिए। आपको ये ड्रामा 4 पहलू से क्या चीज़ें हैं वो मैं ज़रूर डिस्कस करूँगी। इस ड्रामे को देखते हुए ये बात ज़रूर ज़हन में रखें, ये ड्रामा उस माहौल में बनाया गया है, उस टाइम का ड्रामा दिखा रहे हैं, जब मोबाइल नहीं था, जब इंटरनेट नहीं था, जब सोशल मीडिया नहीं थी, जहाँ पे व्हाट्सएप का दौर नहीं था, ठीक है? ये वो दौर दिखा रहे हैं जब सबके पास लड़कियों के पास या लड़कों के पास हर एक के पास ज़ाती फ़ोन नहीं होता। घर में एक लैंड नंबर होता है, उस पे बात होती है और लैंड नंबर पे जब बात होती है आपको पता है वो पेरेंट्स और घर वाले सभी। वीडियो थोड़ी लंबी होगी क्योंकि दोनों एपिसोड का रिव्यू दे रही हूँ, ठीक है? फर्स्ट और सेकंड एपिसोड का। और देखें ये वो माहौल है घर का जिसमें माएँ बेटियों से इमोशनली इतना ज़्यादा अटैच नहीं होती हैं और ये एक बहुत बड़ा दुःख है। एक बेटी का ये इतना बड़ा दुःख है, मैं इसके बारे में बाद में भी डिस्कस करूँगी। आप लोगों को बताती हूँ कि आगे ड्रामे में क्या होगा, किस वजह से होगा वो भी बताऊँगी। लेकिन एक दुःख ये कि माँ बेटी से अटैच इमोशनली नहीं है। वैसे वो बेटी को ख़्याल रखती है, उसे उठा रही है, उसको नाश्ता बना के दे रही है, सब कुछ है। लेकिन माँ इमोशनली बेटी से अटैच नहीं है, ठीक है? एक बात मैं इसका डिटेल आगे भी जाके बताती हूँ। दूसरी बात, इस लड़की की शादी उस एक ऐसे शख्स से हो रही है, ठीक है, जिसे वो ज़ाती तौर पे नहीं जानती क्योंकि जो उसे अपनी दोस्त की शादी पे मिला यानी कि दावत पे मिला यानी कि ये लड़का जामी, इस लड़की ने इस नाम के वजह से ये सोच लिया कि वही लड़का होगा जिसके साथ मेरी शादी हो रही है और जब उसने उसको देखा तो वो लड़का नहीं था। ये दूसरा दुख। तीसरा दुख आप महसूस करें कि सनम सईद ने कितनी अच्छी एक्टिंग की है। आप लोगों को मे बी उन लोगों ने इसको बहुत महसूस किया होगा बहुत शिद्दत से जो लोग सनम सईद को पसंद करते हैं या जिनके साथ मोहब्बत का कभी कोई भी सीन रहा हो वो ये समझ सकते हैं। देखें निकाह के एंड टाइम पे जब उसने उसको देखा निकाह के बाद तो उसे पता लगा कि ये तो वो शख्स ही नहीं है जिसकी यादों में वो मुसलसल चंद दिनों से रह रही थी, ठीक है? और फिर तीसरा दुख इसको क्या होगा, इसको मिलेगा कि ये शख्स जैसे उसे बताया गया कि ये लोग रईस लोग हैं, घर में नौकर चाकर हैं, पैसों का कोई मसला नहीं है। एक तीसरा धचका उसको उस वक्त लगेगा इस लड़की को और चौथा धचका आपको पता उस वक्त कब लगेगा जब ये शख्स उसे कहेगा कि मेरा सब कुछ तुम्हारे पास तुम्हारा है लेकिन दिल नहीं, यानी कि ये उससे मोहब्बत भी नहीं करेगा। ये चौथा एक और भी दुख मिलेगा इस लड़की को वो ये कि जिस लड़के को यानी कि इस लड़के जामी को इस लड़की ने पसंद किया था, ठीक है, जिसने उसको एक रुमाल लिख के दिया था, उसका प्रपोजल उसकी छोटी बहन के लिए आ जाएगा, ज़ेबा की छोटी बहन आलिया के लिए। आप सोचें आप सोचें इस बात को महसूस करें कि एक लड़की इतना सारा दुख कैसे बर्दाश्त कर सकती है। अब हम आते हैं इस बात पर कि ड्रामे में होगा क्या। ड्रामे में ये होगा ये शख्स बहुत लालची होगा, इसे पसंद भी नहीं करेगा, गालिबन वो किसी और लड़की को पसंद करता है, ठीक है, और इस वजह से इससे मोहब्बत भी नहीं करेगा और ये एक बच्चे की माँ भी बन जाएगी। अब उस बच्चे की वजह से सारी ज़िंदगी वो इस रिश्ते को निभाती रहेगी और माँ इसे इमोशनली अगर समझती, अगर माँ के साथ इसकी ज़रा भी दोस्ती होती तो माँ से पूछ सकती थी कि बेटा ये रुमाल किसका है और क्या है, पूछ। अगर माँ इस बात को समझ लेती जैसे कि माँ को समझ लेना चाहिए। देखें इस एज में तो किसी को भी किसी से प्यार हो जाता है, कहीं पे भी किसी से हो सकती है। माँ बाप का तो काम होता है बच्चों को समझाना।
اگر ماں بیٹی سے بات کرتی نہ کہ اپنے ہسبینڈ سے بات کرتی تو یہ لڑکی بتا دیتی، اگر بتا دیتی تو اس کو پوری زندگی جیسے کہ ڈرامے میں دکھائیں گے وہ تکلیف سے نہ گزرتی۔ اب ماں کی صرف اس ایک چھوٹی سی غلطی سے اب اس لڑکی نے پوری زندگی اس بات کا دکھ اٹھانا ہے کہ، اور وہ ڈھونڈ کے آ رہی ہے، وہ کہتا ہے نا ٹیزر میں کہ تم کیا وقت ڈھونڈتی رہتی ہو، جی یہ وہی رومال ہے جو وہ ڈھونڈتی رہے گی کہ وہ رومال کہاں گیا، اور اس ماں نے اس کو کبھی بتایا ہی نہیں کہ تمہارا رومال میں نے چھپا کے رکھا ہوا ہے یا میں نے جو کچھ بھی کر دیا۔ یہ ہر وقت ڈھونڈتی رہے گی کیونکہ اس کی شادی، اس لڑکے کی شادی میرا خیال ہے اس کی بہن سے ہو جائے گی۔ اب وہ یہ سوچتی ہے کہ میرا خط اگر پکڑا گیا تو میری بہن کی زندگی خراب ہوگی، تو اس وجہ سے بھی، اور پھر ظاہر ہے اگر اس کے ہسبینڈ کو مل جائے تو بھی زندگی خراب اس کی بھی ہو سکتی ہے۔ یہی وجہ مجھے لگتا ہے، اس لیے وہ لڑکی دیوانہ وار ہر وقت وہ رومال ڈھونڈتی رہتی ہے، اس کو وہ رومال نہیں ملتا۔ کیوں نہیں ملتا؟ کیونکہ ماں نے کہیں رکھ دیا۔ میں سمجھتی ہوں کہ جب بیٹیوں کے ساتھ مائیں دوستی نہیں رکھتی، اس طرح سے ایموشنلی ان سے اٹیچ نہیں ہوتی، تو بیٹیوں کو بہت سارے دکھ سہنے پڑتے ہیں، کبھی شادی سے پہلے بھی اور شادی کے بعد بھی، اور یہی اس لڑکی کے ساتھ ہوگا۔ اور یہی اس ڈرامے کا مقصد ہے کہ جب ماں باپ اپنے بچوں کے جو بھی ان کے اندر چل رہا ہوتا ہے، ان کے دل کے معاملات یا ان کے دل میں جو بھی پریشانی چل رہی ہوتی ہے، ماں باپ بے فکر ہوتے ہیں، ماں باپ بے خبر ہوتے ہیں، اور وہ اپنے فیصلے کر دیتے ہیں۔ حالانکہ آپ نے دیکھا اس کا باپ چاہتا نہیں تھا، اس کے باپ نے کہا تھا میری بیٹی ابھی میں اس کو ماسٹرز کراؤں گا، ایم اے کرواؤں گا، لیکن وہ جب ماں کہتی ہے کہ اس کی شادی کر دو تو اس کا باپ شادی کر دیتا ہے۔ اور ماں کیوں کہتی ہے؟ اس کو لگتا ہے کہ وہ خط جو میری بیٹی کو ڈسٹ بن میں ڈال دینا چاہیے تھا، اس کو لے کے وہ سو رہی ہے، تو وہ سمجھ جاتی ہے کہ یہ کسی کو پسند کرنے لگی ہے۔ تو ماں کا کام تھا بیٹی سے ذرا پوچھ لیتی تو معاملہ تھوڑا آسان ہو جاتا، زندگی تھوڑی سی آسان ہو جاتی۔ ہو سکتا ہے جو لڑکا، جس لڑکے نے اس کو خط لکھا تھا وہ کوئی اچھا انسان ہوتا جو آپ کی بیٹی کو خوش رکھ سکتا۔ اچھا ایک اور بات بھی ہے، اچھا ماں نے وہ جو اس کے زمانے میں دوست تھی نا اس لڑکے کی، جہاں اس کی شادی ہوئی ہے زیبا کی، اس کی بہن اس کی ماں کی دوست تھی، اس زمانے میں اگر امیر، تو ضروری تو نہیں ہے نا 15-20 سال گزرنے کے بعد بھی وہ لوگ امیر ہی ہوں گے۔ تو ماں نے سوچا کہ ابھی بھی امیر ہوں گے، کوئی چھان بین نہیں کی، کوئی تحقیق نہیں کی، کوئی ملاقات نہیں کی کہ ان دنوں کیا حالات ہیں کیا حالات نہیں ہیں۔ اور اس کی بہن نے، جو اس کی ماں کی دوست ہے، اس نے دیکھا کہ یہ لڑکی صبر والی ہے، میرے بیٹے کی یہ اوٹ پٹانگ حرکتیں ہیں، تو یہ صبر والی لڑکی برداشت کر لے گی، رشتہ چل پڑے گا، اور جو باپ ہے اس ہمارے فادر کو یہ لڑکی سنبھال لے گی، اور میرے بگڑے ہوئے بھائی کو بھی، اس لیے انہوں نے یہ رشتہ کر دیا ہے۔ مجھے نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیں، پلیز مجھے آپ کے کامنٹ کا انتظار رہے گا، اپنے کامنٹ سے ضرور مجھے آگاہ کریں۔ تھینک یو۔